सब में भी कंप्यूटर सेंटर बना के दिया है। हमने हाई कोर्ट के जजों के लिए भी कंप्यूटर सेंटर बना के दिया है ताकि वो बुनियादी IT की तालीम हासिल करें। इसके अलावा हम चूँकि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के मुतालिक ही मालूमात देते हैं, तो हमने वेब पोर्टल्स भी डिज़ाइन किए कुछ इदारों के, जिसमें आर्ट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान कराची और इब्राहिम आई हॉस्पिटल को वेब पोर्टल भी बना के दिया है। और इसके अलावा जितने हमारे इंस्टीट्यूट्स काम कर रहे हैं वहाँ पर पढ़ने वाले बच्चे अपनी तालीम को बरोकार लाते हुए अपने अपने इदारों की वेबसाइट्स भी बनाते हैं। तो इस चीज़ में तो कोऑर्डिनेशन ग्रुप तो अपनी किसी काम कर रहा है, और कराची के तो बेतहाशा हमारे कंप्यूटर सेंटर्स काम कर रहे थे, मगर हम समझते हैं कि हमारे इंटीरियर में रहने वाले लोगों को हमारी ज़्यादा ज़रूरत है। और इसी ज़रूरत को समझते हुए हमने हैदराबाद से अपने सफ़र का आगाज़ किया, और आज माशाल्लाह यहाँ 14वां कंप्यूटर सेंटर हम आज खोलने आए हैं, जिसमें हैदराबाद में हमने वुमेन जेल में कंप्यूटर सेंटर बनाया, हमने हैदराबाद वुमेन फाउंडेशन में कंप्यूटर सेंटर बनाया, हमने हाला में कंप्यूटर सेंटर बनाया, हमने धोरोनारो में बनाया, सक्खर के तो अजीज शिवानी साहब यहाँ गवाह मौजूद हैं, उनकी सरपरस्ती में ही हमने वहाँ पे कंप्यूटर सेंटर बना के डोनेट किया है। लाड़काना में हमने कंप्यूटर सेंटर बनाया है, आज कोटरी कबीर में यहाँ खड़े हैं, और इंशाल्लाह कुछ ही अरसे में हम रानीपुर वगैरह जैसे इलाकों में भी हम मौजूद होंगे। एक साथ तरीके से तो हम जो कंप्यूटर और IT की एजुकेशन फैला रहे हैं, थोड़े से सवालात हमारे लिए भी लोगों के जहनों में हैं कि हम ये काम क्यों करते हैं, हमें ऐसी क्या दिलचस्पी है। तो साहब, एक तरफ तो हम ये समझते हैं कि अब IT के बगैर, तालीम के बगैर जो है हमारी जो बुनियादी तालीम है या हाई एजुकेशन भी हैं वो भी हमारे लिए बेकार है। जैसे कि अभी जुल्फिकार ने भी कहा कि जितने भी क्वालिफाइड पर्सन है, जब तक वो कंप्यूटर के कीबोर्ड की लैंग्वेज को ना समझें, माउस की क्लिकिंग को ना समझेंगे, तो वो इलिटरेट ही काउंट किए जाएंगे। और कल ही बल्कि मैं एक सेमिनार में गई थी, तो वहाँ लिटरेसी की डेफिनेशन को रीडिफाइन किया गया है। जैसा कि हमारे चेयरमैन साहब भी कहते हैं कि लिटरेसी की एक नई तारीफ उभर के सामने आई है कि अब वो लोग जो कंप्यूटर एजुकेशन से ना वाकिफ होंगे वो इलिटरेट काउंट किए जाएंगे। तो जब डॉक्टर्स और इंजीनियर अपने आप को अपडेट करने के लिए कंप्यूटर सेंटर्स जाके एजुकेशन हासिल करते हैं, तो क्यों ना हम अपने बच्चों को बुनियाद से ही ये तालीम फराहम कर दें। और हर जगह दुनिया में तो हो ही रहा है, क्यों हमारा मुल्क पीछे, क्यों हमारा सिंध इतना पीछे, जहाँ पे लोगों को बैठने की भी आज मुश्किलात है, जहाँ पे एक बुनियादी ज़रूरत वॉशरूम भी अवेलेबल ना हो, वहाँ पर हम कोशिश कर रहे हैं कि हम तो एक चिराग जला रहे हैं। मगर जहाँ तक जस्टिफिकेशन की बात आती है, अभी जुल्फिकार ने मुझसे कुछ बातें कही हैं, तो मैं चेयरमैन साहब के बजाय मैं सोचूंगी, ज़रूरी समझती हूँ कि मैं उसका जवाब दे दूँ। उन्होंने ये कहा है कि हमें 8 कंप्यूटर पूरे नहीं पड़ते। मैंने अभी VC साहब को इनॉग्रेशन के टाइम पे कहा कि सर, ये अगर अपनी डिमांड को जस्टिफाई कराएंगे तो हम यहाँ ज़रा सी भी देर नहीं लगाएंगे कंप्यूटर की तादाद बढ़ाने में। ये तो आपका आगाज़ है, आप शुरू करके तो दिखाइए, फिर देखिए जब हम वहाँ से चल के 8 कंप्यूटर देने आ सकते हैं तो इसकी तादाद बहुत ज़्यादा भी हो सकती है। इसकी डिमांड को जस्टिफाई आपने कराना है, लेकिन आप शुरू तो कीजिए इसको, 8 से ही शुरू करके देखिए। लेकिन इसके साथ साथ हम ये भी बताते चले कि ये ना सिर्फ IT एजुकेशन की बदौलत कराची में रहने वालों का एक इमेज बिल्ड हुआ है। यहाँ पे एक जो तजाद नजर आता था, जब कराची से कोई आता था तो इंटीरियर में कुछ अरसे पहले तक एक अजीब सा तजाद होता था। लोग कराची वालों को बड़ा खुदगर्ज समझते थे, वे समझते थे कि आए होंगे अपनी ही ज़रूरत के लिए। आज भी शायद कुछ लोग सोचते हों, लेकिन जब हम यहाँ सिंध में आते हैं तो हम देखते हैं कि हमें बड़ा वार्म वेलकम किया जाता है। तो हमने तो ब्रदरहुड की या भाईचारे की वो फजा भी कायम की है। तो कोऑर्डिनेशन ग्रुप IT के लिए तो काम नहीं कर रहा, कोऑर्डिनेशन ग्रुप तो एक नेशनल कॉज के लिए काम कर रहा है। हमने तो अपना कराची में रहने वालों का एक इमेज बेहतर किया है, और हमें इंटीरियर से जो मोहब्बत मिलती है और जो मोहब्बतों के ज़ख़ीरे हम समेट के जाते हैं, यकीन जानिए हम मुद्दा तो नहीं भूलते। जब हमारा पहला इस्तकबाल हैदराबाद में हुआ था तो हम समझे हमारा सबसे वालिहाना इस्तकबाल हुआ, लेकिन आज का इस्तकबाल लेके लगा कि इससे पहले इतना शदीद तो नहीं हुआ, और इंशाल्लाह आगे इससे ज़्यादा रिस्पॉन्स मिलता रहेगा। तो ये तो एक नेशनल कॉज हमारा हासिल हो रहा है, एक भाईचारे की फ़ज़ा भी कायम हो रही है, मिलजुल के तालीम भी हासिल हो रही है, यानी कि 2 फ़वाइद हो रहे हैं। अब रह गई बात कि ये एजुकेशन हासिल करने के बाद हमें क्या फ़ायदा है या हमारे बच्चों को क्या फ़ायदा है। किसान अनाज उगाता है, अकेला नहीं खाता, पूरी कौम खाती है। एक इंसान दरख्त लगाता है, अकेला नहीं बैठता उसके साये में, पूरी कौम उससे मुस्तफ़ीद होती है, हर आने वाला मुस्तफ़ीद होता है। बिल्कुल इसी तरह IT का एक पौधा हम लगा के जा रहे हैं, इसको पानी देना, इसको सींचना, इसको तनावर दरख्त बनाना, ये आपका काम है। IT में पढ़िए, उसकी तालीम से अवेयर होइए, बहुत मौके हैं जॉब्स के, बेतहाशा मौके हैं, ऑनलाइन के ज़रिए भी मौके हैं, वेब
ڈیزائننگ کے ذریعے بھی مواقع ہیں, ویب ڈیولپمنٹ میں بھی مواقع ہیں. جتنی آپ تعلیم حاصل کریں گی یہ اتنی گہری اور اتنی وسعت ہے اس میں کہ آپ کو بہت مواقع ہیں. لوگ گھنٹے 2 گھنٹے کام کر بھی کافی پیسے کما لیتے ہیں. تو پھر جب بنیادی ضرورت ہی پوری ہوگی, جب جابس ہی مل جائیں گی, تو پھر کون پیچھے رہ جائے گا. میرا خیال ہے کوآرڈینیشن گروپ کا میں اس سے آسان الفاظ میں اتنا چھوٹے وقت میں تعارف نہیں کرا سکتی تھی. کوشش میں نے کی ہے کہ اپنے تمام باتوں کو سمیٹنے کی. ایک اور بات کہ آج کی یہاں پہ بک کی بھی ایک رونمائی تھی. بک وہ سندھی میں تفسیر تھی, لیکن پروفیسر صاحب کی طبیعت کی ناسازی کے باعث تو وہ حاضر نہیں ہو سکے. بلا شبہ یہ ایک بہت اچھی اور جامع کتاب ہے, اور یہ آپ اسپیشلی سندھی زبان جاننے والوں کے لیے بہت اچھی اور مفید کتاب ہے. ہم امید کرتے ہیں کہ بہت جلد جب ہم کوٹھی کبیر کے ایکسٹینشن میں یعنی کہ بڑی لیب کے افتتاح کے موقع پہ ملیں گے تو ان سے بھی ضرور ملیں گے, اور اس وقت ان کی کتاب کی مزید ہم ڈسکس کر لیں گے. تھینک یو ویری مچ. کہ کوٹڑی کبیر میں انشاءاللہ اب نئے 3 ڈیکوریشن کھل جائیں گے کیونکہ کرسیوں کی کمی ہو جائے گی. اور آپ لوگوں کی آمد کے بعد میں آپ کو شامل کر رہا ہوں کہ ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ ہمیں جلدی جانا ہے. یہاں کی طرف دیکھ رہا ہوں تو شیلڈیں بھی ہیں. مہمان بے شک جو اسپیچ کر رہے ہیں ان سے معتبانہ درخواست کریں گے کہ ہم تھوڑا سا کم وقت لیں, لیکن سر کچھ بچے آپ کے دستے مبارک سے وہ شیلڈ لینا چاہتے ہیں تو وہ موقع ضرور دیجیے گا. یہ میں نے اپنی طرف سے کہا ہے, کیونکہ جب کسی دانشور کے ہاتھ ایک چھوٹا سا تحفہ بھی ملتا ہے تو میرا رب اس تحفے کا نتیجہ یہ دیتا ہے کہ آپ میں بھی ان جیسی صلاحیتیں آ جاتی ہیں. تو ڈاکٹر صاحب آپ کی صلاحیتیں ان میں آ جائیں گی تو کیا بات ہو جائے گی. میں یہی کہنا چاہ رہا تھا, اور آپ سے درخواست ہے کہ آپ سیٹ پہ سے جب اٹھیں تو کسی کو وہاں ضرور کہہ کے آئیں کہ میں دوبارہ آؤں گا, کیونکہ میں جب ادھر آیا تو وہ سیٹ چلی گئی تھی تو مجھے لگا کہ میں اسلام آباد گیا ہوا ہوں. محترم خواتین و حضرات, ہماری معزز مہمان ڈاکٹر سائرہ بانو نے کوآرڈینیشن گروپ کا تعارف پیش کیا, اپنے مستقبل کے آبجیکٹیوز آپ کے سامنے بیان کیے. ہماری دعائیں نیک تمنائیں سب ان کے ساتھ, ان کے گروپ کے ساتھ ہیں. اور جیسا کہ ڈاکٹر صاحبہ نے اپنی تقریر سندھی میں شروع کی اور پھر اردو میں اپنا سارا حال بیان کیا, تو ڈاکٹر صاحب میں تاریخ کا طالب علم ہوں, آپ کو یہ عرض کرتا چلوں گا کہ کوٹڑی کبیر میں جہاں اس وقت یہ تقریب ہو رہی ہے وہ ایک بڑا تاریخی شہر تھا, جہاں پر کچھ کتابوں نے یہ لکھا ہے کہ اپنے زمانے میں 300 سے زیادہ مدارس تھے, مدرسے تھے. اور جیسا کہ ذوالفقار نے بھی آپ کے سامنے یہ پیش کیا کہ بہت بڑی تاریخی شخصیتوں نے یہاں پر تعلیم حاصل کی. اور جس شخصیت کا ذکر ہوا اس میں سندھ کے سب سے پہلے اردو شاعر حضرت سچل سرمست کا یہاں پر درس و تدریس مکمل کرنے کا بھی تذکرہ ہوا. اور سچل سرمست نے کراچی کے لوگوں کے لیے اسپیشلی میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ سچل سرمست سندھ کے پہلے اردو شاعر ہیں جنہوں نے اس زمانے میں اردو میں اشعار کہے جب اردو ابھی لکھنؤ سے باہر نہیں آئی تھی, اور وہ تمام عمر لاڑکانہ سے باہر نہیں گئے تھے. اور رانی پور سے 1.5 کلومیٹر کے فاصلے پر ایک چھوٹے سے قصبے درازہ شریف میں بیٹھ کر وہ کہہ رہے تھے, ایک دن یہ آخر یہ مطلب پا لیا, ایک دن یہ مرشد نے کہا بن عشق دلبر کے سچل کیا کفر کیا اسلام ہے. مجھ کو بتائے قاضیہ کیسا تمہارا کام ہے, تجھ کو کتابوں کی پڑھی میرے لیے ماتم ہے. وہ مطالعے کے بجائے مشاہدے پہ زور دیتے ہیں کہ ان کا پتہ ہے کہ وہ کتابوں سے آگے کوئی اور دنیا بھی ہے. اب میں گزارش کرتا ہوں کہ جناب آفتاب عالم صاحب بھی اپنے خیالات کا اظہار کریں, اور میں نے تقاریر کا سلسلہ تھوڑا سا مختصر کیا ہے. میں نے صدر صاحب اور مہمان خاص کی اجازت سے کچھ دوستوں کو گزارش کی ہے کہ وہ اپنی تقریر کا پروگرام ملتوی کر دیں تاکہ ان کی جگہ کوئی اور پروگرام ہم جیسے شیلڈ وغیرہ کی تقسیم رکھیں گے. سو آپ کے سامنے تشریف لاتے ہیں جناب آفتاب عالم صاحب, اپنے خیالات کا اظہار کریں. بے شمار پروگرام کیے ہیں لیکن
آج پروفیسر صاحب کے ساتھ بڑا مزہ آ رہا ہے کہ مجھے کہہ رہے ہیں کہ خیالات کا اظہار پیش کیجیے گا. میں نے کیا خیالات کرنے ہیں, اظہار تو میں آپ کے ساتھ پیش کروں گا, لیکن خیالات میں میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ سر جب مجھے پتا چلا کہ کوٹڑی آنا ہے تو میں ڈر گیا کہ کوٹڑی ہوگا ایک چھوٹا سا. اس کے بعد جب نام آیا کبیر اور جب ہم یہاں پہنچے تو ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ ہمارا جس طرح استقبال ہوا, بخدا شادی میں جب دولہا بن کے گیا تھا تو مہندی میں بھی میرا ایسا استقبال نہیں ہوا تھا. اس طرح گل پاشی ہوئی ہیں اور اس طرح بچوں نے کلیپنگ کی ہے. تو میں تو دعا کرتا ہوں کہ یا اللہ یہ جو بیٹھے ہوئے نا حنیف اسکالیہ صاحب, اب سامنے بیٹھے ہوئے تو ہم ان کے بارے میں کوئی بات کریں گے تو بالکل یہی لگے گا کہ شاید وہ ہمیں سکھا کے لائے ہیں. لیکن بخدا میں بڑے فخر سے کہتا ہوں کہ میں نے حاتم کو کتابوں میں پڑھا تھا, دیکھا نہیں تھا, لیکن جب کالیہ صاحب سے ملاقات ہوئی تو مجھے لگا کہ حاتم تائی پاکستان میں بھی ہے اور اتنا بڑا حاتم تائی ہے. ڈیکوریشن واپس لے جائیں گے, میں آپ وہ نہ سمجھیے گا چھین جائیں گی, یہ مطلب ڈاکٹر صاحب فوراً پکڑ لیتی ہیں اور ویڈیو بھی بن رہی ہے اور وائس چانسلر صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں. صرف انہوں نے فون کرنا ہے کہ آفتاب کو واپس اسی گاڑی میں نہ بھیجو, موبائل میں بھیجو. موبائل میں بھی تو عزت ہوتی ہے. تو دیکھیے مطلب بس دیکھیے نا کہ ایک فقیر تھے, پولیس والے مار رہے تھے فقیر کو, میرے جیسا ایک گیا, بولے کیا کر رہے ہو, بولے دیکھو کمال کرتا ہے یہ فقیر ہے اور موبائل میں بھیک مانگ رہا ہے. تو میں نے کہا کیا فرق پڑتا ہے, یہ بھی تو موبائل سے ہی بھیک مانگ رہا ہے, آپ بھی موبائل میں ہی تو جاتے ہو. اگر سمجھ آئے تو انجوائے کیجیے گا, کوئی بات نہیں, کیونکہ مووی بنے گی تو آپ کی تالیاں مجھے بچا دیں گی. اچھا دیکھیے ایک بڑی بات ہے کہ موبائل کے اوپر بات یاد آئی کہ موبائل میں بڑا خرچ ہو جاتا ہے, کیونکہ کارڈ 10 منٹ میں آدھے گھنٹے میں ختم ہو جاتا ہے اگر آپ مسلسل بات کرو. تو پٹھان بھائی آپس میں بیٹھے ہوئے تھے, سگے بھائی کہنے لگے یار یہ تو بڑا مشکل کام ہو گیا ہے, موبائل کا اتنا خرچہ ہو گیا کہ 5 دن 10 دن میں کارڈ ختم ہو جاتا ہے, کیا کریں. تو بڑے بھائی نے کہا وہی پرانا دستور, کبوتر کے پاؤں پہ پرچی باندھ کے تیرے گھر بھیجے گا, یہ پیغام ہے, بس تو وہ پڑھ لینا, بس یہی بات ہے. دونوں بھائیوں نے کہا ٹھیک ہے. ایک بھائی رہتا تھا کراچی, ایک رہتا تھا حیدرآباد. ایک دن کراچی والے بھائی نے اس کے کبوتر کے پرچی میں باندھی پاؤں میں اور اس پہ لکھا میں ٹھیک ہوں, زمان خان ٹھیک ہے, اسکول جاتا ہے, ٹیکسی چلتی ہے, بس ہے, اور کبوتر کو اڑا دیا. کبوتر پھڑ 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 کرتا گیا حیدرآباد اس کے گھر. اسے بولا وہی بھائی کا پیغام آیا. کبوتر کو پکڑا, کھولا, پرچی دیکھی, اس میں لکھا ہوا تھا میں ٹھیک ہوں, زمان خان ٹھیک ہے, ٹیکسی بھی بہت چلتی ہے. وہ بہت خوش ہوا. اس نے بھی لکھا ہم بھی حیدرآباد میں بہت خوش ہیں, بچہ اسکول جاتا ہے, یہ کرتا ہے, وہ کرتا ہے. اس نے بھی پاؤں میں پرچی باندھی, کبوتر اڑتا ہوا گیا, چلا گیا. ایک دن کے بعد 10 دن کے بعد پھر کبوتر آیا اڑتا ہوا, پھڑ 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 پھڑ, وہی بھائی کا پیغام آیا. کبوتر کو پکڑا جلدی سے, اس کی جیب سے تو تھی نہیں, پاؤں میں پرچی ہوتی ہے, جلدی پاؤں میں سے پرچی نکالی اور دیکھا تو اس میں کچھ نہیں لکھا ہوا تھا. بہت پریشان ہو گیا, بولے بھائی کو کچھ ہو گیا ہے, بھائی نے کوئی پیغام نہیں لکھا ہے, صحیح پرچی بھیجتی ہے, چلو جلدی کراچی چلو. دونوں میاں بیوی بھاگے, جلدی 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 لانڈی پہنچے. لانڈی پہنچ کے بولے زمان خان کیا ہوا. زمان خان باہر آیا, بولے کیا ہوا. بولے بھائی ٹھیک ہے, بچہ ٹھیک ہے, سب ٹھیک ہے. بولے ہاں سب ٹھیک ہے. تو بھائی آپ نے وہ جو کبوتر پہ پرچی بھیجا تھا اس میں کچھ نہیں لکھا تھا, ہم ڈر گیا. ارے بولے بے وقوف, ہم نے مس کال کیا تھا. ہنسی انجوائے کر کے. آج تو کوٹری کبیر میں ایک مخولی آیا اور ہمیشہ آئے گا کالیہ صاحب کے ساتھ, ہمیشہ آئے گا جب بھی آپ بلاؤ گے. جوڑیا بازار میں میمن بیٹھے ہوئے تھے ایک, اور بزنس مین میمن ہوتے ہیں, وہ وقت پر کسی کو جواب نہیں دیتے, یہ کمال ہے, اپنے کام میں مصروف ہوتے. ایک پٹھان گیا, بولے یار پیسیو کدھر ہے, پھوڑ کھیرنے, یار پیسیو کدھر ہے, پھوڑ کھیرنے. میمن نے بتایا پیسیو کدھر ہے, کام کرنے دے, پھوڑ کرنا پڑے. ویسے مندی لگی ہوئی ہے, اسٹاک ایکسچینج بیٹھا ہوا ہے, بولتا ہے پیسیو کدھر ہے, پیسیو کدھر ہے. ایک میمن کو رحم آ گیا, اس نے بولا چلو یار کب سے پوچھ رہا ہے پیسیو کدھر ہے, پیسیو کدھر ہے, میں بتاتا ہوں کہ پیسیو کدھر ہے. ذوالفقار صاحب ایک دو منٹ, تھینک یو ویری مچ. بولا پیسیو کدھر ہے, پیسیو. اس نے ہاتھ پکڑا میمن اور اس کو لے کے گیا. بولا جاؤ اس سامنے پیسیو ادھر جا کے فون کر لو. خان صاحب اندر گئے پیسیو میں, اور جانے کے بعد جیب میں سے موبائل نکالا, ڈائل کر کے بات کرنے لگے. میمن کو بڑا غصہ آیا, اس نے کہا ادھر جب تیرے پاس موبائل ٹیلی فون تھا تو تو
क्यों सबको बोलता था कि पीसीओ किधर है, पीसीओ किधर है, पीसीओ किधर है? अरे तू खुद वहीं पे मोबाइल पे बात कर लेता। बोले यार मेमन भाई गुस्से मत हो, जब हम पेशावर से आ रहा था तो हमारे भाई ने बोला था कि पीसीओ से फोन करेगा तो पैसा कम खर्च होगा। मेमन भी बड़े मासूम होते हैं। एक डेलीगेशन पाकिस्तान में आया, 3 आदमी खड़े हुए थे, एक पठान, एक सिंधी, एक मेमन। उन्होंने पूछा कि साहब आपके ज़कात देने का क्या तरीका है? पठान ने बोला बहुत ही आसान तरीका, हम गोल दायरा बना के बीच में खड़ी हो जाती है और जोर से पैसा फेंकती है। जो पैसे दायरे की तरफ चला जाता है वो अल्लाह के नाम देती है और जो दायरे की तरफ चला जाता है वो जेब में रख लेती है। सिंधी से कहा था साईं हमारा भी बहुत ही आसान तरीका है, हम भी गोल दायरा बना के लकीर बना के बीच में खड़े हो जाते हैं और जोर से पैसे फेंकते हैं। जो पैसे लकीर की तरफ चले जाते हैं वो अल्लाह के नाम देते हैं और जो लकीर की तरफ चले जाते हैं वो जेब में रख लेते हैं। मेमन से कहा भाई हमारा भी बहुत ही आसान तरीका है। अरे बताओ तो सही। बोला बहुत ही आसान तरीका है। अरे क्या है? बोले हम भी गोल दायरा बना के बीच में खड़े हो जाते हैं, ने जोर से पैसे फेंकते हैं, जो पैसे ऊपर चले जाते हैं अल्लाह के नाम देते हैं, जो नीचे गिर जाते हैं वो जेब में रख लेते हैं। मैं और बहुत सारी बातें करूंगा डॉक्टर साहब, और टू बी कंटिन्यू। ये जरा सा आप एक ये है ना, इनसे कुछ बात नहीं, ये 2 मिनट अब 2 मिनट। थैंक यू वेरी मच। मैं चाह रहा था क्योंकि स्पीचेज हैं और मैं वापस आऊँगा, बातें करता रहूँगा, लेकिन जिस मकसद के लिए हम यहाँ आए हैं उसकी भी एक थोड़ी सी बात करूँ, क्योंकि हमारे प्रोफेसर साहब ने बताया कि वक्त कम है और ये सच है। लेकिन बखुदा मैं एक दिल से कह रहा हूँ एक बात, कि मैं ये शब्बीर हुसैन साहब जो मेमनों में भी कुरैशी हैं, वो मेरे घर सुबह 5 बजे आ गए और कहने लगे प्रोग्राम में जाना है। बड़ा मतलब आर्टिस्टों के साथ यही होता है कि रात भर जागते हैं। मैं आ गया क्योंकि हनीफ साहब से मुझे बड़ा प्यार है। मुझे ज़िंदगी में बेशुमार अवार्ड मिले, लेकिन सबसे पहले अगर गोल्ड मेडल किसी ने दिया तो हनीफ अस्कालिया साहब ने दिया है। और इस गोल्ड मेडल को मैं अपनी ड्राइंग रूम की जीनत बनाए हुए हूँ और दुआ करता हूँ कि इंशाल्लाह यहाँ पर भी इसी तरह स्टूडेंट गोल्ड मेडल लेते रहेंगे। फिर इसके बाद मैं जब इनसे मिला तो कालिया साहब की बात बताता हूँ कि हम बहुत प्रोग्राम करते हैं डॉक्टर साहब, लेकिन जब हम किसी जगह जाते हैं ना तो वो कोई ऑनर होता है या कोई मालिक होता है तो वो तो अपनी गाड़ी में आता है। इसके बाद वो लंच डिनर या ब्रेकफास्ट करता है तो अलग से करता है। अल्लाह इन्हें लंबी उम्र दे। मेरा रब है ना, जुम्मे का वक्त है, मैं दिल से कह रहा हूँ, इन्होंने हमारे साथ जिस होटल में हम बैठे थे उसी होटल में बैठकर हमारे साथ नाश्ता किया। बल्कि एक जगह तो ये हुआ कि एक निवाला मेरे हाथ से निकला हुआ, यानी रख दिया, मैंने काटा था, वो भी उठा के खुद खा लिया। उस शख्स के लिए मैं दुनिया के जिस हिस्से में कहेंगे मैं क्यों नहीं जाऊँगा? आप बताइए, आप इंसाफ कीजिए। जहाँ तक तालीम का ताल्लुक है, मैं दुआ करता हूँ कि या अल्लाह जहाँ पर हम आए हैं ना, एक कंप्यूटर सेंटर तो क्या यहाँ हज़ारों हो, और डॉक्टर अब्दुल रहीम साहब की तरह इंशाअल्लाह यहाँ का बच्चा कोई वाइस चांसलर हो, कोई हुकूमत का बड़ा एक नामवर ऐसा काम करने वाला हो जिसे हम फख्र से कहें कि ये हमारा लीडर है। इस दुनिया में जहाँ जाए वो डॉक्टर हमारा नाम रोशन हो। जिस कंप्यूटर डिपार्टमेंट में कोई जाए तो बड़े फख्र से कहें हम कि ये हमारा कोटरी कबीर का स्टूडेंट है। ये मेरी दुआ है। मैं आपके साथ हूँ। वक्त की कमी है, अगर डॉक्टर साहब को जाना भी हुआ और अगर प्रोग्राम चलता रहा तो बाखुदा जब तक आप कहोगे मैं आपके साथ हूँ। मैं समझता हूँ मेरे रब को मेरी कोई अदा पसंद थी कि आपके पास लेकर आया। आपकी खुशियाँ नहीं, मेरी खुशियाँ थी कि मैं आज आपके दरमियान हूँ। अल्लाह करे कि अल्लाह मुझे ज़िंदगी दे, जब भी डॉक्टर साहब आप कॉल करेंगे, आपकी यहाँ की कोटरी कबीर की कोई भी शख्सियत कॉल करेगी, एक शेर है जो आप सिर्फ दबाएंगे, वो है हनीफ अस्कालिया। उनसे कहेंगे मैं दौड़ा दौड़ा चलाऊँगा, ना मुझे मुआवजा चाहिए ना मुझे कुछ, अपनी गाड़ी में आऊँगा, लेकिन चाय वाय ज़रूर पिला देना। है तेरी कसम ओ यारा मेरे जुदा